नाम कैसर अली खान है और मैं एग्रीकल्चर एक्सटेंशन डिपार्टमेंट में एज आ एग्रीकल्चर ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट स्वात में जॉब कर रहा हूँ और साथ में हाइड्रोपोनिक कंसल्टेंसी दे रहा हूँ पंजाब में। तो आज जो हम वीडियो बना रहे हैं वो हम बना रहे हैं ब्रोकली पे। ब्रोकली हमें क्यों लगाना चाहिए और ग्रो से इसको क्या फ़ायदे मिलेंगे। तो ब्रोकली के लिए सबसे पहले हम जो है ना ये शुगर फ्री क्रॉप है और ये एज़ा जो आजकल के दिल के मरीज़ है, हार्ट पेशेंट है, उनके लिए ये न्यूट्रिशनल क्रॉप है। इसमें 0% कोलेस्ट्रॉल है और शुगर फ्री क्रॉप भी है। दूसरी बात ये है कि ये एज आ डाइटिशियन के लिए भी यूज़ होता है। तो जो लोग जिम वगैरह यूज़ करते हैं वो एज आ डाइट सोर्स इसको यूज़ करते हैं, क्योंकि ये इसमें प्रोटीन जो है ना वो बड़ी हाई मकदार में होती है। तो कंज्यूमर को लिए ये चाहिए कि वो ब्रोकली की तरफ जाए और जो ग्रोअर है उसको इस तरफ क्यों आना चाहिए। इसके हम आपको मार्केट वैल्यू भी बता देते हैं और सबसे जो बड़ी बात है कि इनका जो ड्यूरेशन है वो कम है। तकरीबन जो आप ये कह लें कि 2.5 माह में ये जो क्रॉप है ये पूरा तैयार हो जाता है और 2.5 माह बाद ही इसको हम हार्वेस्ट कर देते हैं। कि हम आपको बता रहे थे कि हमने ब्रोकली ग्रो किया था। हमने पहले भी आपको दिखाया था कि ब्रोकली को किस तरह ग्रो करते हैं। अब चूँकि हमारे पास ब्रोकली जो है ना उसकी स्टेज मुकम्मल हो गई है, तो अभी हम इसको ना हार्वेस्ट करते हैं। तो हम आपको दिखा भी देते हैं अपना प्लांट। तो ये हमारा प्लांट है, इसको आप देख लें। ये हमारे पास जो ब्रोकली है ये हमारे पास जो है ना रेडी हो चुकी है। अब हमने ना इसको ना इधर से कट लगाना है, ठीक है। ये नाइफ कटर है हमारे पास। अब इसको ना हमने काट दिया, ये हमारे पास आ गया। तो इससे हम साल में जो है ना 4 क्रॉप लेते हैं। तो ये एक बहुत मुनाफा बख्श क्रॉप है इस हवाले से। तो हाइड्रोपोनिक पे हम जो इसको लगाते हैं तो मेन मकसद हमारा ये होता है कि हम इसका जो रिक्वायरमेंट्स है वो पूरी करें और इनको जो राउंड ऑफ द ईयर होता है तो राउंड ऑफ द ईयर हम इसके लिए जो इनका रिक्वायरमेंट टेम्परेचर है वो हम मेंटेन करें। तो इसके लिए जो हम टेम्परेचर मेंटेन करते हैं वो हमारे पास होता है 26 से लेके 30 तक। ये जो टेम्परेचर है इस पे ये परफॉर्मेंस दे रहा है। तो ये हमारा टेम्परेचर राउंड ऑफ द ईयर इतना ही होना चाहिए 26 से लेके 30 तक। तो इस सबसे पहले हमने इसके लिए जो नर्सरी बनाई थी, तो नर्सरी हमने बनाई थी, पहले भी हमने वीडियो में जिक्र किया था। नर्सरी हमने बनाई थी फीड मास में, उनके साथ जो हमने दूसरी मीडिया ऐड किए थे, परलाइट थे, वर्मिकुलेट थे। सिमिलरली उसी तरीके से हमने इस पे भी वो मीडिया यूज़ किया हुआ है। तो ब्रोकली का हमारे पास नर्सरी तैयार हुआ था तकरीबन कोई महीना 1.5 में। जब हम इसको ना करते हैं ट्रेस को इस तरह निकालते हैं, जो इसका सही तरीका है, तो फिर ये निकलता है। अगर हम डायरेक्ट इधर से ना पौधे को खींचते हैं ना, थोड़ा जोर देते हैं डायरेक्ट इधर से, फिर ये नहीं निकलता। इसके साथ जो बाल होता है ना ये नहीं निकलता। अगर नीचे हम इसको थोड़ा उंगली दे दे फिर ये हम इस तरह करके तो ये फुली निकल जाता है। उसके बाद हमने इसको शिफ्ट किया, जो हमने इसको शिफ्ट किया उसी पे इसने 2 माह में ये तैयार हो गया था और 2 माह बाद जो है ना ये क्रॉप हार्वेस्ट करके इसको हमने मार्केट भेजा था। तो जो ही हमने इसको हार्वेस्ट किया था उसी ही टाइम इसके लिए हमने दूसरी नर्सरी भी बना के रखी होती है। तो जो ही ये यहाँ से शिफ्ट होता है मार्केट जाता है तो वो जगह आपके पास खाली होता है, तो आपके पास पीछे पड़ा होता है जो सीडलिंग है ब्रोकली की, तो डायरेक्ट उसको हमने ले आया और यहाँ पे हमने ट्रांसप्लांट किया। तो जो ही हम एक क्रॉप को हार्वेस्ट करते हैं तो एक क्रॉप से लेके दूसरे क्रॉप के दरमियान जो गैप होता है वो हमने यहाँ इसको रिड्यूस किया और हमने जो टाइम था वो बचा लिया। तो ब्रोकली को आप किस तरह मुनाफा बख्श क्रॉप बनाएंगे या जो मैं आपको वीडियो बता रहा हूँ, तो इनका मकसद यही है कि जो हमने ब्रोकली लगाया था 1 एकड़ पे, तो हमने वर्टिकल फार्मिंग की थी, स्टेप वाइज पे हमने की थी। तो 1 एकड़ पे हमारे पास जो प्लांट्स आए थे वो हमारे पास आए थे 35,000 प्लांट आए थे। तो उस 35,000 प्लांट के हिसाब से हमने जो इससे प्रोडक्शन लिया है, एवरेज हमने जो फर प्लांट का लिया हुआ था वो हमारे पास आया था 300 ग्राम।
تو اسی ہی حساب سے پھر آپ آگے جائیے تو اس 300 گرام سے پھر آپ یہ جو پلانٹس ہے، نمبر آف پلانٹس ہے، اس کو آپ ملٹیپلائی کر دیں. تو اس کو جب ہم نے ملٹیپلائی کیا، اس سے جو پروفٹ آیا وہ ہمارے پاس 2 مہینوں میں تقریباً جو تھا وہ 1.6 کروڑ جو ہے وہ ہمارے پاس 3 ماہ میں آیا تھا. 1 ماہ جو ہے نا ہم نے اس کے ساتھ لگایا تھا نرسری میں، اور 2 ماہ اس نے جو فنیشنگ ایریا ہے اس پہ لگایا تھا. تو اس میں ہمارے پاس جو ویلیو ہے وہ آیا تھا 1.6. یہ آپ جو ہے نا تقریباً ہمارے پاس جو ان کا کے جی آیا تھا ٹوٹل پروڈکشن کی 35,000 کی، وہ ہمارے پاس آیا تھا 11,000 کے جی. تو اس 11,000 کے جی کو ہم نے ایوریج جو ہے نا وہ ملٹیپلائی کیا ہوا ہے 400 پہ، چونکہ مارکیٹ پہ یہ ہم سے مہنگا بھی بکا ہوا ہے اور تھوڑا کم بھی ہوا ہے، لیکن ایوریج ہم نے 400 جو لیا ہے اس سے یہ 1.6 کروڑ جو ہے نا آپ کے پاس آ گیا ان کا جو پروڈکشن کا پرائس ہے. پھر اس پہ جو لیبر آتا ہے اور وہ کاسٹ آتا ہے وہ ان کا باقی کراپ کی نسبت جو ہے نا وہ توڑ آتا ہے. وہ کیوں آتا ہے؟ کیونکہ اس پہ ہمارے پاس جو فاسفورس کی ریکوائرمنٹ ہے وہ تھوڑی ہوتی ہے. اس کو ہم زیادہ جو ہے نا وہ نائٹریٹ دیتے ہیں اور تھوڑی بہت مقدار میں ہم اس کو فاسفورس دیتے ہیں اور پوٹاش دیتے ہیں. تو فاسفورس میں جو آج کل کی یہ فرٹیلائزر ہے یہ تھوڑا مارکیٹ میں مہنگا ہے، تو اسی حساب سے یہ ہمیں یہاں کم ریڈیوس کرنا پڑتا ہے. پھر آپ اس کو دیکھ لیں کہ اس میں ایک مسئلہ آتا ہے، وہ جو آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ وہ مسئلہ یہی ہے کہ اس میں کچھ پلانٹ ہوتے ہیں جو اسٹیرائل ہوتے ہیں. یہ دیکھو نا، یہ پلانٹس ہے نا، تو اس کا ادھر جو ہیڈ بنا ہے تو ادھر ہی اس کا بروکلی کا ہیڈ بنتا ہے. سملرلی آپ ادھر آ جائے تو ادھر اس کا ہیڈ بنتا ہے. ٹھیک ہے، اب یہ چونکہ میچور ہو چکی ہے تو اس نے اپنا سٹیج مکمل کر دیا ہے. اب ان کا سارا فوکس ادھر ہی جا رہا ہے. تو یہ ہمارے پاس اس طرح پلانٹ آ رہی ہے جس کا یہ جو سٹیم ہے وہ بن ہی نہیں رہا، اور ان کا جو سارا فوکس ہے وہ لیف پہ جا رہا ہے. تو یہ لیف ادھر ہوگا، اس کا ریپروڈکٹیو پیس پہ نہیں جائے گا جو ادھر اس کا ہیڈ نہیں بن رہا. تو اس لیے میں نے ہم یہ چاہ رہے ہیں نا کہ اس کو ہم اس طرح نکال کے، ٹھیک ہے، اس کو ہم ڈسکارڈ کریں اور اس کی جگہ جو ہمارے پاس سیڈلنگ پلی ہے وہاں جو ہے نا ایک نیا پلانٹ لگا دیں. اور اس میں ایک کام ہوتا ہے کہ چونکہ یہ ہم راؤنڈ ایئر لگاتے ہیں تو ان کے جو کوکوپیٹ کا لیئر ہے اس میں یہ جو گرینرش نظر آ رہی ہے، تو یہ گرینرش جو ہے نا یہ ایک الجی ہے اس کو آپ نے پھر کیسا کرنا ہے کہ اس میں آپ نے ہاتھ لگانا ہے، ہوئنگ کرنا ہے اس سے ہاتھ سے، تاکہ یہ جو لیئر ہے یہ ختم ہو جائے. تاکہ یہ لیئر جب اوپر ہوتا ہے تو یہ پھر ان کو اندر آکسیجن نہیں جاتا روٹس کو، تو اسی وجہ سے پھر روٹس جو ہے نا وہ ڈرائی ہوتے ہیں اور پلانٹ جو ہے نا وہ مر جاتا ہے، تو ان کا پھر رزلٹ نہیں آتا. تو آپ نے یہ 2 چیزیں رکھنی ہے. اور دوسری بات جو ہے نا کہ یہ ہمارے پاس جو آرگینک لیفی ویجیٹیبل ہے بروکلی کی، تو اس کو انسیکٹ جو ہے نا اس پہ بہت کم آتے ہیں کیونکہ اس میں فلاور نہیں ہوتا. انسیکٹ عموماً جو ہے نا وہ فلاور کے پاس آتے ہیں کیونکہ وہ فلاور سے پھر وہ رس چوستا ہے. تو ان میں فلاور نہیں ہوتا، ڈائریکٹ فلوریٹس بنتے ہیں، اور وہ فلوریٹس پھر ان کو جب آپٹیمم ٹمپریچر مل جائے، ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق مل جائے، تو وہ پھر تقریباً آپ یہ کہہ لیں کہ 12 سے لے کے 14 ڈیز میں وہ میچور ہوتے ہیں. پھر اس کو ہم ہارویسٹ کرتے ہیں اور وہ ڈائری کی فریش فروٹ ہوتے ہیں ان کی ہم پیکنگ کرتے ہیں اور اس کو پھر ہم مارکیٹ بیچ دیتے ہیں. تو یہ فریشی ویجیٹیبل ہے، یہ مارکیٹ میں زیادہ دیر تک جو ہے نا وہ نہیں رہتی. تو جو کنزیومر ہے، کہ جو پہلے ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ یہ ایز ہمارے پاس ڈائٹیشن کراپ بھی ہے، آج کل اس کی جو ڈیمانڈ ہے مارکیٹ میں وہ بڑھ رہی ہے. اب ایئر ہم نے اس کو زمین جو تھا ہم نے اس کو یوٹیلائز کیا، ہم نے ہائیڈروپونک بھی کیا ہے، ورٹیکل فارمنگ تھا. تو سملرلی ہم اس کو زمین پہ بھی کر سکتے ہیں، جہاں پہ اگر زمین فیوریبل ہے. جو ہمارے پاس پہاڑی علاقے ہے، ناردرن ایریاز ہے، وہاں پہ ٹمپریچر آپٹیمم ہے، اراؤنڈ دا ایئر ہے، تو وہاں پہ ہائیڈروپونک کا جو ہم نے سیٹ اپ لگایا ہوتا ہے تو وہاں پہ آپ کو یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ان لوگوں کے لیے ایک پلس پوائنٹ ہے کہ جو وہاں رہتے ہیں اور
वहाँ टेम्परेचर चूँकि इनके लिए फेवरेबल है, तो यहाँ पे जो हमने हाइड्रोपोनिक के सेटअप पे जितना इन्वेस्टमेंट किया है, इनको इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। ये वहाँ ज़मीन भी लगाए और इसके लिए रैक बनाए, वहाँ भी स्टिफ वाइज बनाए, पूरी ही जगह यूटिलाइज करके मैक्सिमम इससे प्रोडक्शन ले ले। ये एक मुनाफा बख्श क्रॉप साबित हो रहा है और इससे ज़मींदारों को फ़ायदा भी बहुत मिलेगा और जो कंज्यूमर है वो इसको बड़े शौक से खाते हैं। तो आज ये वीडियो हमने इसलिए बनाई, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो हम बनाएंगे आइसबर्ग लेटेक्स सलाद पे, तो उसकी डिटेल हम आपको बाद में बता देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। मज़ीद इंफॉर्मेशन लेने के लिए फारिश चैनल में एग्रीकल्चर प्ले लिस्ट में वीडियोस पड़ी है, वो देख लें, उसी इंफॉर्मेशन ले लें और उनको शेयर करें। थैंक यू।